ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी बट, जिनको दुबई में गिरफ्तार किया गया था। अब उनको पाकिस्तान लाया जा चुका है कि कुछ क्लेमेंट सामने आ गए थे कि उन्होंने पैसे लेने हैं। उस वजह से उनकी पाकिस्तान आमद रुक गई थी। पुलिस काम उन्हें पाकिस्तान नहीं ला सकते थे, क्योंकि दुबई का कानून है कि अगर आप डिफाल्टर हैं तो आप दुबई से बाहर नहीं जा सकते जब तक कि वो डिफॉल्ट क्लियर नहीं करते। अगर वो दुबई में भी रहते तो वहाँ भी उन्होंने मुकीद ही रहना था। तो बेहतर नहीं था कि यहाँ पे आके अपने मुकदमे का सामना करते, क्योंकि अल्टीमेटली उन्होंने मुकदमात का सामना तो करना था। अगर पाकिस्तान आए हैं तो उन्हें कहाँ रखा गया है, कहाँ ले जाया गया है। लेकिन शाम तक ये बातें फिर क्लियर होना शुरू हो गई थी कि उन्हें सीसीपी ऑफिस ही डायरेक्ट ले जाया गया था, जहाँ उनको सीसीपी के सामने भी पेश किया गया। आज एक मीटिंग के बाद आला पुलिस हुकाम ने फैसला किया कि ये जो केस है ये सीसीडी के हवाले कर दिया जाए, और इसीलिए फिर जो तीफी बट हैं उन्हें भी सीसीडी के हवाले कर दिया गया। अमीर बिलाज टीपू कत्ल के बाद जब उनका एक इंटरव्यू सामने आया था तो उन्होंने इस बात से इनकार किया था कि मेरा इस कत्ल से कोई ताल्लुक नहीं। ठीक है, अब अगर उनका इस कत्ल से कोई ताल्लुक नहीं तो उन्हें वो शवाहिद देना होगा जी। उन्हें अब तफ्तीशी टीम को मुतमिन करना होगा। अस्सलामुअलैकुम, डिजिटल बॉक्स के साथ मैं हूं मोहम्मद उस्मान। नाज़रीन, अमीर बालाज टीपू कत्ल केस, जिसके बारे में कई कयास आराइयां भी जारी थी, और उसके मरकजी मुलजिम ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी बट, जिनको दुबई में गिरफ्तार किया गया था, अब उनको पाकिस्तान लाया जा चुका है। अब पाकिस्तान किस तरह से लाया गया, दुबई की अदालतों में क्या कार्रवाइयां हुई, इस सब पर बात करने के लिए मेरे साथ सीनियर क्राइम एनालिस्ट खुरम पाशा साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, तीफी बट साहब को पहले गिरफ्तार किया गया और कई कयास आराइयां जारी थी कि उन्होंने जो है वहाँ पर पैसे देने हैं किसी के, उन पर जो है वो दरख्वास्तें दी गई हैं। अब जो है वो अचानक एक खबर आप ब्रेक करते हैं कि वो पाकिस्तान पहुँच गए हैं। सर, ये किस तरह से वाकया पेश आया? क्या जो है वो अचानक से आपने जो है वो एक बम गिराया सोशल मीडिया पर, क्या वजह थी उसकी? देखिए, अगर आप एक ओपिनियन की बात करें तो मैं समझता हूँ उन्होंने एक अच्छा फैसला किया है। वो इसलिए कि अगर वो जिस वहाँ एक हर्डल पैदा हो गई थी उनकी गिरफ्तारी के बाद कि कुछ क्लेमेंट सामने आ गए थे कि उन्होंने पैसे लेने हैं, उस वजह से उनकी पाकिस्तान आमद रुक गई थी जी। पुलिस काम उन्हें पाकिस्तान नहीं ला सकते थे, क्योंकि दुबई का कानून है कि अगर आप डिफॉल्टर हैं तो आप दुबई से बाहर नहीं जा सकते जब तक कि वो डिफॉल्ट क्लियर नहीं करता। अच्छा, अगर वो दुबई में भी रहते तो वहाँ भी उन्होंने मुकीद ही रहना था। तो बेहतर नहीं था कि यहाँ पे आके अपने मुकदमे का सामना करते, क्योंकि अल्टीमेटली उन्होंने मुकदमात का सामना तो करना था। तो ये एक बेहतर डिसीजन लिया, और इस हवाले से जो मालूमात हासिल हुई कि इन्हें गुज़श्ता रोज़ दुबई में काजी की अदालत में पेश किया गया। काजी ने भी इनसे इस बारे में सवाल पूछा, तो वहाँ भी इन्होंने ये बात की कि मैंने पाकिस्तान जाना चाहता हूँ और मुकदमात को फेस करना चाहता हूँ। उसके बाद चूँकि वो जो क्लेमेंट थे उन्होंने भी अपनी एप्लीकेशंस वापस ले ली थी, और वो मैं समझता हूँ कि वक्ती तौर पर एक रुकावट पैदा करने के लिए वो एप्लीकेशंस दिलवाई गई थी या सामने थी या जो भी उसमें मामला था। उसके बाद इन्हें काजी के हुक्म पर पाकिस्तानी हकाम के हवाले कर दिया गया, दुबई से कराची और कराची से लाहौर और लाहौर से सीसीपी ऑफिस और सीसीपी ऑफिस से फिर सीसीडी के हवाले करते हुए नामालूम मकाम तक मुंतकली तक ये तमाम मामले को इंतहाई सीगा राज रखा जा रहा था। यही वजह है कि जिस वक्त ये खबर सुबह मैंने ये ब्रेक की थी कि तीफी बट पाकिस्तान पहुँच गए हैं, तो इस चीज़ की कन्फर्मेशन ही नहीं हो रही थी जी। लेकिन इसके बावजूद हर ज़ाहिर है पूरा मीडिया एक एक्टिव हो चुका हुआ था, सब ने अपने ज़राए से फिर तस्दीक करके फिर डिफरेंट चैनल्स पे ये ब्रेकिंग न्यूज़ भी बनी और सब चैनल्स ने भी खबर दी। लेकिन इसके बावजूद आज सारा दिन इतनी कालों का तांता बंधा रहा, और बड़े सीनियर जर्नलिस्ट थे वो अभाम का शिकार थे, क्योंकि कहीं से इस चीज़ की तस्दीक नहीं कर पा रहे थे कि अगर पाकिस्तान आए हैं तो उन्हें कहाँ रखा गया है, कहाँ ले जाया गया है। लेकिन शाम तक ये बातें फिर क्लियर होना शुरू हो गई थी कि उन्हें सीसीपी ऑफिस ही डायरेक्ट ले जाया गया था, जहाँ उनको सीसीपी के सामने भी पेश किया गया। और चूँकि जो एडिशनल आईजी हैं सुहेल ज़फ़र चट्ठा सीसीडी के, जिस वक्त तीफी बट गिरफ्तार हुए थे तब उनकी तरफ से एक मरासला सीसीपी लाहौर को जारी किया जा चुका था कि इस कत्ल केस की तफ्तीश उन लोगों सीसीडी को सौंपी जाए। ठीक है, उस वक्त तो ये फैसला नहीं हुआ, चंद रोज़ से ये मरासला पेंडिंग में था। लेकिन आज एक मीटिंग के बाद आला पुलिस हुकाम ने फैसला किया कि ये जो केस है ये सीसीडी के हवाले कर दिया जाए, और इसीलिए फिर जो तीफी बट हैं उन्हें भी सीसीडी के हवाले कर दिया गया। पाशा साहब, पहले ओसीयू, फिर जीआईटी और अब सीसीडी, सर क्यों जो है वो इस तफ्तीश को अभी तक मुकम्मल नहीं किया जा सका? पै दर पै जो है वो चेंज किया जा रहा है, अलग अलग इदारों को जो है वो
اس کی تفتیش دی جا رہی ہے. اچھا، پہلی بات ہے کہ یہ بڑا ہی ایک اہم کیس ہے جس نے نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان سے باہر بھی خاصی شہرت حاصل کی ہے جی. اور بیرون ملک بیٹھے کئی پاکستانی لوگ ایسے ہیں کہ جو اس کیس کے حوالے سے خاصی دلچسپی رکھتے ہیں اور اس کی معلومات حاصل کرنے کے لیے باقاعدہ ٹیلی فون کالز بھی کرتے ہیں. اچھا، او سی یو کی تفتیش کے بعد جے آئی ٹی آئی، بالکل ٹھیک کہا. اس جے آئی ٹی میں بھی کئی افسر چینج ہوئے کیونکہ جن افسران کو پہلے شامل کیا گیا اس کے بعد ان کے ٹرانسفر ہو گئے، پھر نئے افسر آ گئے، پھر وہ تفتیش کرتے رہے. تفتیش تو مکمل ہو چکی ہوئی ہے، لیکن او سی یو نے بھی تیفی بٹ کو گنہگار قرار دیا، جے آئی ٹی نے بھی گنہگار قرار دیا. اب او سی یو نے جب تفتیش کی گوگی بٹ کو بے گناہ قرار دیا تھا تو ان کے خلاف کوئی شواہد نہیں تھے، بٹ جب جے آئی ٹی کے بعد تفتیش آئی گوگی بٹ کو گنہگار قرار دے دیا گیا. اب سی سی ڈی کو میرا نہیں خیال کوئی اس کیس کے حوالے سے، تفتیش کے حوالے سے کوئی خاص محنت ایکسٹرا آرڈنری کرنی پڑے گی کیونکہ تفتیش تو ہو چکی ہوئی ہے. اب تو تیفی بٹ کا موقف جو ہوگا یا وہ اپنی صفائی میں کیا ایسے شواہد دیتے ہیں. چونکہ امیر بلاج ٹیپو قتل کے بعد جب ان کا ایک انٹرویو سامنے آیا تھا تو انہوں نے اس بات سے انکار کیا تھا کہ میرا اس قتل سے کوئی تعلق نہیں. ٹھیک ہے، اب اگر ان کا اس قتل سے کوئی تعلق نہیں تو انہیں وہ شواہد دینا ہوگا، انہیں اب تفتیشی ٹیم کو مطمئن کرنا ہوگا. اب دیکھتے ہیں کہ وہ جو شواہد اپنی بے گناہی میں دیتے ہیں تفتیشی ٹیم ان شواہد سے مطمئن ہو پاتی ہے کہ نہیں ہو پاتی. اس کے بعد یہ ہے کہ اب جو نظر آ رہا ہے کہ چونکہ ملزم کسی بھی ملزم کی گرفتاری کے 24 گھنٹے کے اندر اس کو مقامی عدالت میں پیش کرنا ہوتا ہے، تو انہیں بھی صبح مقامی عدالت میں پیش کیا جائے گا جہاں سے ڈیفینیٹلی ان کا جسمانی ریمانڈ حاصل کیا جائے گا. اور چونکہ ان سے کوئی ریکوری نہیں کرنا تو لہٰذا ایک مختصر جسمانی ریمانڈ ان کو ملے گا اور یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ آنے والے وقت میں انہیں جوڈیشل ریمانڈ پہ جیل بھیج دیا جائے گا. سر تقریباً 18 ماہ سے زیادہ ہو گئے ہیں اس کیس کو چلتے ہوئے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح اچانک گوگی بٹ صاحب سامنے آئے تھے، تیفی بٹ صاحب کو بھی آنا چاہیے تھا؟ اگر وہ بے گناہ تھے تو انہیں اداروں کا سامنا کرنا چاہیے تھا، نہ کہ باہر جانے کا راستہ اختیار کرنا چاہیے. دیکھیں یہ ان کی اپنی کی حکمت عملی ہے، اس میں آپ یا ہم انہیں کو مشورہ نہیں دے سکتے. ہم اپنی اوپینین تو دے سکتے ہیں. آگے یہ ایک لاہور کی بڑی دشمنی ہے، اس میں ان کی کیا اسٹریٹجیز تھیں. اب یہ دیکھیں آپ کے 1.5 سال سے زائد عرصہ گوگی بٹ بھی تو روپوش تھے. اب انہوں نے جب سامنے آنے کا فیصلہ کیا تو کسی کو پتہ بھی نہیں لگا، اچانک ایک دن پتہ لگتا ہے انہوں نے انٹرم بیل کرا دی. تو اسی طرح تیفی بٹ بھی ان کی کیا حکمت عملی تھی، انہوں نے اتنا عرصہ مفروری بھی کاٹی اور وہ کس مائنڈ سیٹ اپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے یہ تو وہ جانتے ہیں. لیکن اب یہ اس بات کے امکان پیدا ہو گئے ہیں کہ امیر بلاج ٹیپو قتل کیس کم از کم کسی منطقی انجام تک پہنچ جائے گا، کیونکہ اس کیس میں جو ملزمان تھے مین قاتل موقع پہ مارا گیا، باقی سہولت کار تھے. ایک سہولت کار کا جس کا رول سامنے آیا تھا احسن شاہ کا، وہ ایک مبینہ پولیس مقابلے میں مارا گیا. پھر اس میں گوگی بٹ اور تیفی بٹ 2 ملزمان تھے جو رہ گئے تھے. گوگی بٹ سامنے آتے ہیں، انٹرم بیل کرا کے پولیس تفتیش کو جوائن بھی کرتے ہیں اور جے آئی ٹی انہیں گنہگار بھی لکھ دیتی ہے. تو پیچھے رہ گئے تیفی بٹ، اب وہ بھی آ گئے ہیں. تو اب یہ کیس، اب اس کیس میں کوئی ملزم مزید مطلوب نہیں ہے پولیس کو، تو اب یہ کیس کسی نہ کسی طرف لگ جائے گا. پاشا صاحب آخر میں یہ بتائیے گا کہ مرحوم امیر بالاج ٹیپو کی زندگی میں بھی صلح کی کوششیں کی گئی تھی اور کہا جا رہا تھا کہ صلح ہونے والی ہے یا ہو جائے گی، لیکن اب کیا سمجھتے ہیں آپ، چونکہ تیفی بٹ صاحب بھی آ چکے ہیں، تو آنے والے وقتوں میں کیا اب صلح کی راہیں جو ہیں وہ ہموار ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں اس میں صلح ہو جائے تو بہت اچھی چیز ہے اور صلح ہونی بھی چاہیے امن کے لیے. لیکن ابھی فی الوقت ایسے حالات نظر نہیں آ رہے کہ ان دونوں گروپوں میں کوئی نزدیک کہیں صلح نظر آ رہی ہے، کیونکہ پہلے کوششیں کی جا چکی ہیں. امیر بلاج ٹیپو کے قتل کے بعد بھی خاصی کوششیں کی گئیں کہ کسی طرح ان دونوں گروپوں میں صلح کرا دی جائے تاکہ مستقبل میں مزید کوئی نقصانات سے بچا جا سکے. لیکن دونوں گروپ کے جو سربراہان ہیں وہ اس بات پہ ڈٹے رہے اور وہ صلح کی طرف نہیں آئے. امیر موصف بھی اس وقت امیر بلاج کا جو کیس ہے اس کو پورا پرسو کر رہے ہیں، اس کی پیروی کر رہے ہیں. تو ابھی وہ بھی اپنے موقع پہ ڈٹے ہوئے ہیں، یہ گروپ بھی اپنے موقع پہ ڈٹا ہوا ہے. تو ابھی فی الوقت مجھے صلح کے ساتھ نظر نہیں آ رہے. ٹھیک ہو گیا پاشا صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جی ناظرین، آپ نے پاشا صاحب کو سنا. اب دیکھنا یہ ہے کہ کل جو ہے وہ مقامی عدالت میں تیفی بٹ صاحب کو پیش کیا جائے گا، اس کی کیا پیروی ہوتی ہے، اس کیس کی کیا نئے نظریات جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں.
انشاءاللہ جیسے ہی اس کی کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے ہم آپ تک ضرور پہنچائیں گے. اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں, اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہے.